बक़रा आयत नंबर 93। अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्थिही व इज़ और जब अख़ज़ना हमने लिया मीसाक़कुम तुम्हारे वादे को व अख़ज़ना और हमने वरफ़अना और हमने बुलंद किया फ़ौक़कुम तुम्हारे ऊपर अत्तूर तूर पहाड़ को खुदू तुम पकड़ो माँ उसे आतैनाकुम जो हमने तुमको दी बिक़ुव्वा मज़बूती से वस्माऊ और तुम सुनो क़ालू उन्होंने कहा समिअना हमने सुना व असैना और हमने नाफरमानी की व उशरिबू और वो पिला दिए गए फ़ी में क़ुलूबिहिम अपने दिलों अल-इजला बछड़ा बिकुफ्रिहिम बसबब अपने कुफ़र के कुल आप कह दीजिए बिस्मा बहुत ही बुरा है जो यअमुरुकुम हुक्म देता है तुमको बिही इस चीज़ के साथ ईमानुकुम तुम्हारा ईमान इन अगर कुन तुम हो तुम मुमिनीन ईमान वाले। व इज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम व रफ़अना फ़ौक़कुम अत्तूर और जब हमने तुमसे पुख्ता वादा लिया और तुम्हारे ऊपर तूर पहाड़ को बुलंद किया खुदू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वतिन वस्मऊ जो हमने तुम्हें दिया उसे मज़बूती से पकड़ो और सुनो क़ालू समिअना व असैना व उशरिबू फ़ी क़ुलूबिहिमुल इजला बिकुफ्रिहिम उन्होंने कहा हमने सुना और नाफरमानी कर दी और वो पिला दिए गए अपने दिलों में बछड़े की मोहब्बत बसबब अपने कुफ़र के कुल बि'समा यअमुरुकुम बिही ईमानुकुम इन कुंतुम मुमिनीन आप कह दीजिए बहुत ही बुरा है जिसका तुम्हें तुम्हारा ईमान हुक्म देता है अगर तुम मोमिन हो। पीछे बात चल रही थी कि इन्होंने कहा था कि हम सिर्फ़ उस पर ईमान लाएंगे जो हम पर उतारा गया, इसके अलावा जो कुछ है उस पर हम ईमान नहीं लाएंगे। अब अल्लाह ताला इनको इनके इस दावे में भी झूठा कर रहा है कि तुम अपने ये कहने में भी झूठे हो कि हमारा तौरात पर ईमान। पहला इतराज़ ये किया था कि बताओ अगर तुम्हारा पहली किताबों पर ईमान था तो तुमने नबियों को कत्ल क्यों किया, किस वजह से तुमने नबियों को कत्ल किया और तुम्हारे पास मूसा अलैहिस्सलाम वाज़े निशानियाँ लेकर आए, फिर तुमने बछड़े को माबूद बना लिया, वो तुमने किस बुनियाद पे बनाया? क्या तौरात में ये हुक्म था कि बछड़े को माबूद बनाओ या तौरात में ये हुक्म था कि नबियों को कत्ल करो? गोया कि तुम झूठ बोलते हो। अब यहाँ पर तीसरी बात कि जब हमने तुम्हारे ऊपर तूर पहाड़ को उठा के तुम्हारे सरों पर रख दिया, वाक़या पीछे गुजर चुका है, और हमने कहा कि जो हम तुम्हें दे रहे हैं इसको मज़बूती से पकड़ो और सुनो। मज़बूती से पकड़ने का मतलब है कि इस पे अमल करो। वस्माऊ सुनो, सुनने से मुराद है अमल करने के लिए सुनो। पकड़ो मज़बूती से और इसको सुनो। ये सारे का सारा जुमला इसके अंदर एक वादे का जिक्र किया जा रहा है। और फिर आगे तुमने क्या किया? जो तुमने आगे किया बताओ ये तौरात में था? तुम कहते हो हम तौरात को मानते, अगर तौरात मानते हो तो तुमने उस वक़्त ये को कहा समिअना व असैना, हमने सुना और इनकार कर दिया। इसके मुफस्सिरीन ने तीन मतलब इन्होंने बयान किए। एक तो ये है कि इन्होंने उस वक़्त कहा कि अल्लाह हमने सुन लिया यानी मान लिया, और उसके थोड़ी देर बाद जाकर कह दिया नहीं मानते, तो अल्लाह ने यहाँ पर उसको जिक्र किया। इन्होंने कहा समिअना व असैना, सुना और नाफरमानी कर दी। दूसरा इसका मतलब ये है कि ज़ुबान से कह दिया कि हमने सुना और दिल से कह दिया कि हमने नाफरमानी की, मुनाफिकीन का सरवैया। और तीसरा इसका माना कि अपनी ज़ुबान से कहा कि हमने माना सुन लिया और अपने अमल से साबित किया कि नहीं माना। तीन तरह के मतलब इसके मुफस्सिरीन ने बयान किए और तीनों मुराद लिए जा सकते हैं।
تم یہ بتاؤ کہ یہ جو تم اللہ کے حکم سن کے ساتھ کہہ دیتے تھے کہ ہم نے نافرمانی کر دی، اور واقعتاً یہ بنی اسرائیل ایسے تھے، ادھر سے سختی کے ساتھ ان سے کوئی چیز منوائی جاتی، اس وقت کہتے چلے ٹھیک ہے مانا، جیسے وہ سختی تھوڑی سی کم ہوتی کہتے نہیں مانتے۔ اور یہ یہود قوم ہی ایسی ہے، جب تک ان کے اوپر اللہ کے عذاب کا کوڑا برستا رہے گا نا، جب تک ان کو پٹائی ان کی ہوتی رہے گی، یہ کہیں گے جی اچھا جی اب نہیں کرتے، اب آپ نے کوڑا سائڈ پہ کیا نہیں، اور یہ اپنے اسی پہلے والے طریقے پر لوٹے نہیں۔ تو یہ بھی ان کو ایک الزام ہے کہ بتاؤ یہ کون سی تورات میں لکھا ہوا تھا یہ جو تم کرتے رہے، وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ، اور یہ اپنے دلوں میں بچھڑے کی محبت پلا دیے گئے۔ اس کے دو مطلب مفسرین نے بیان کیے، ایک مطلب تو یہ محاورے کے طور پر بات کہی جا رہی ہے، جس طرح بندہ کسی کو کہتا ہے یار یوں لگتا ہے جیسے اس کی محبت تجھے گھول کے پلا دی گئی ہے۔ یہ وہ کیفیت ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے بچڑا جلا بھی دیا، اس کے باوجود ان لوگوں کے دلوں میں بچڑے کی تعظیم اتنی تھی۔ اس کا کیسے پتہ چلا کہ تعظیم تھی؟ کہ جب اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا نا گائے ذبح کرو، تو یہ جلدی گائے ذبح کرنے کی طرف نہیں آ رہے تھے، کیونکہ اس سے ملتی جلتی شبیہ کی تو یہ عبادت کر چکے تھے الہ سمجھ کے۔ تو جس کو بندہ الہ سمجھ لیتا اب اس کو جلدی ذبح تو نہیں نہ کرتا۔ تو گائے ذبح کرنے کی طرف یہ نہیں آ رہے تھے، یہ اس کی وجہ کیا تھی کہ ان کے دلوں میں بچڑے کی محبت پلا دی گئی تھی۔ ایک تو محاورہ ہے یہ کہ تمہارے دلوں میں اس کی محبت ایسی بیٹھی جیسے کسی چیز کی محبت گھول کر پلا دی جاتی ہے۔ یہ بعض مفسرین نے اس کے پیچھے ایک واقعہ ذکر کیا، وہ کہتے ہیں کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے بچڑے کو جلایا، اس کو پھر راکھ بنایا اور پھر اس کو فضا میں اڑا کر سمندر میں بہا دیا، تو انہوں نے وہاں سے وہ پانی پیا، گویا کہ بچڑے کے جو ذرات تھے وہ ان کے جسم کے اندر داخل ہو گئے۔ تو وہ بات کہی جا رہی ہے وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ، کہ وہ اپنے دلوں میں بچڑے کی محبت پلا دیے گئے۔ کیوں پلا دیے گئے؟ بِكُفْرِهِمْ، اپنے کفر کی وجہ سے۔ یہاں سے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ بعض دفعہ کفر کی وجہ سے، گناہ کی وجہ سے انسان کو بعض گناہ بڑے محبوب بنا دیے جاتے ہیں، جس طرح کہ بچڑے کی محبت ان کے دلوں میں بٹھائی گئی، کس وجہ سے؟ ان کے کفر کی وجہ سے۔ قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، پھر وہی کہ بڑا ہی برا ہے تمہارا ایمان جو تمہیں ایسی چیزوں کا حکم دیتا ہے۔ تم کہتے ہو ہمارا تورات پر ایمان ہے، پھر تو بڑا برا ایمان ہے تمہارا کہ جو تمہیں کبھی بچڑے کی عبادت کرواتا ہے، اور کبھی وہ تمہیں نافرمانی کے کلمات منہ سے نکلواتا ہے، اور کبھی تمہیں نبیوں کو قتل کرواتا ہے تم سے، اور کبھی موسیٰ علیہ السلام کا انکار کرواتا ہے۔ تم بڑے عجیب کے قسم کا ایمان ہے تمہارا۔ ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہو۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں اس آیت مبارکہ کو سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔